वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद अगर मैं कुछ आमदनी खबर ये है कि सीज फायर के लिए अफगान हुकूमत की तरफ से की जाने वाली 5वीं दरख्वास्त को भी मुस्तरद कर दिया गया है, जिसके बाद आज की डेवलपमेंट ये है कि अफगान रजीम की तरफ से पाक अफगान सरहद पर ताज़ा दम दस्ते तैनात कर दिए गए हैं। नेटो का छोड़ा गया असला इन ताज़ा दम जंगजुओं में तकसीम कर दिया गया है और इसके साथ साथ टैंक और तोपें वो भी सरहद पर मुख्तलिफ मुकामात पर तैनात कर दी गई हैं। तुर्खम बॉर्डर पर भी टैंकों को लगा दिया गया है, जबकि पाकिस्तान की तरफ से अंगूर अड्डा पर तालिबान रजीम को दी जाने वाली पोस्ट को पाकिस्तान ने वापस हासिल कर लिया है। दूसरी जानिब अफगान हुकूमत का ये कहना है कि कल कंधार पर किए जाने वाले हमलों में अफगान लीडरशिप को निशाना बनाने की कोशिश की गई। अफगानिस्तान का ये इल्ज़ाम है कि जनाब पाकिस्तान की तरफ से जो एयर स्ट्राइक्स की गई थी कल ये जो है कंधार पर, वहाँ पर अफगानिस्तान के जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत के सरबराह हैं मुल्ला हैबतुल्लाह और उसके साथ साथ मौजूदा अफगान लीडरशिप को भी पाकिस्तान की तरफ से निशाना बनाने की कोशिश की गई। इस हवाले से काबुल पोस्ट की एक पोस्ट है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस पोस्ट के मुताबिक पाकिस्तान की तरफ से किए जाने वाले हमलों में मुल्ला हैबतुल्लाह को निशाना बनाने की कोशिश की गई और काबुल पोस्ट के मुताबिक अफगान हुकूमत का यह मानना है कि पाकिस्तान को इन हमलों और अफगान लीडरशिप को निशाना बनाने की कोशिश की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। अब ये जो नई सूरत हाल डेवलप हुई है ये किस हद तक अहमियत की हामिल है? ये सवाल भी अहमियत का हामिल है कि अफगानिस्तान की तरफ से एक जानिब सीज फायर की दरखास्तें की जाती हैं और उसके बाद मज़ीद ताज़ा दम दस्ते जो हैं वो मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर उनको तैनात करने के लिए रवाना किया जाता है और उसके साथ साथ जंगी साजो सामान भी महाज के ऊपर मुंतकिल किया जाता है। तो क्या ये जो झड़पें जिसमें कल रात से लेकर अब तक एक ठहराव आया हुआ है, एक वक्फा आया हुआ है, क्या ये झड़पें दोबारा शुरू हो सकती हैं? अहम सवाल है। अहम सवाल यह भी है कि क्या वाकईतन पाकिस्तान की तरफ से अफगान लीडरशिप को निशाना बनाने की कोशिश की गई है और इस हवाले से पाकिस्तान की जो हुकूमत है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस है उसका इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? ये सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि कल रात से पहले यानी परसों रात से जो कार्रवाई पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान के अमल के बाद शुरू की गई, इसको दुनिया की तरफ से वो तवज्जो क्यों नहीं मिली जो कि इस एक जंग को मिलनी चाहिए थी? इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं, इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले कंधार में होने वाली चंद डेवलपमेंट्स का आपके साथ जिक्र करना मेरे ख्याल में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जिस वक्त पाकिस्तान की तरफ से अफ़गानिस्तान को ये जो बिला इश्तियाल उनकी तरफ से पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया था उसका जवाब दिया गया और जवाब देते हुए पाकिस्तान की तरफ से अफ़गान अवाम को ये वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान का मकसद अफ़गान अवाम को निशाना बनाना नहीं बल्कि अफ़गानिस्तान में मौजूद जो टेररिस्ट नेटवर्क्स हैं इनको हिट करना है, इनको ख़त्म करना है ताकि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो सके। अब मामला ये है कि चंद इतलात इस हवाले से मौजूद हैं कि कल कंधार में को खुफिया हाथ हरकत में आए थे, यानी आप ये समझे कि एक एंटी जो तालिबान मलेशिया है उसकी तरफ से कल कंधार में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ की गई हैं, मुख्तलिफ शख्सियात के ऊपर और मुख्तलिफ अहम मुकामात पर हमले की जो रिपोर्ट्स हैं वो अफ़गान मीडिया के अंदर और अफ़गानिस्तान से सोर्सेज ने इस हवाले से इंकशाफ किया है। बताया गया है कि कल मुख्तलिफ मुकामात पर ये जो एंटी तालिबान फोर्स है उसकी तरफ से चंद शख्सियात को निशाना बनाने की कोशिश की गई और इन मामलात में यानी इन कोशिशों में ये खबर गर्म है कि अफ़गानिस्तान के वज़ीर दिफा जो कि अफ़गानिस्तान के साबिक सुप्रीम लीडर मुल्ला उमर के साहबजादे हैं यानी मुल्ला याकूब, उनको इस कार्रवाई में निशाना बनाया गया है और उनके मारे जाने की यानी मुल्ला उमर के साहबजादे मुल्ला याकूब के मारे जाने की खबर इस वक्त बहुत ज़्यादा गर्म है। इस हवाले से मारूफ जो
امریکی تجزیہ نگار ہیں اور خاص طور پر ایشیا کے حوالے سے جو ایک اسٹریٹجک ویو پوائنٹ رکھتے ہیں، اور ان کی رائے امریکن اسٹیبلشمنٹ کے پر بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اور وہ ایک تھنک ٹینک کو بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں، ماریو نوافل۔ ماریو نوافل کی ایک پوسٹ ہے، اس کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جس میں اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ طالبان منسٹر لنکڈ ٹو اٹیک آن پاکستان۔ اس کا عنوان یہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ طالبان کا جو موجودہ سیٹ اپ ہے اس کا ایک منسٹر جو ہے وہ پاکستان پر کیے جانے والے حملوں کا ماسٹر مائنڈ ہے۔ آگے چل کے ماریو نوافل لکھتے ہیں کہ رپورٹ سجیسٹ ملا یعقوب Afghanistan's defense minister and son of Taliban founder Mullah Umar is emerging as the key figure behind the recent cross-border attacks on Pakistan۔ ماریو نوافل لکھتے ہیں کہ افغانستان کے یعنی طالبان کا جو خالق تھا، طالبان تنظیم بنانے والے ملا عمر، ان کے صاحبزادے ملا یعقوب پاکستان پر حملے کرنے میں ان کا رول سب سے امپورٹنٹ تھا۔ یہ کی فگر تھے جن کے کہنے کے اوپر افغان فورسز نے پاکستان پر اٹیک کیا۔ آگے لکھتے ہیں وہ his father the one-eyed militant who founded the Taliban in 1994 led the group from its creation until the 9/11 attacks۔ یعنی ملا عمر نے یہ جو طالبان تھا اس تنظیم کو لیڈ کیا تھا، اور وہ اس وقت بھی طالبان کے سربراہ تھے جب یہ 9/11 کا واقعہ ہوا تھا، امریکہ میں ٹوئن ٹاورز کے اوپر اٹیک کیا گیا تھا۔ یعنی ماریو نوافل یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ملا یعقوب ہیں یہ پاکستان پر ہونے والے حملوں کے ماسٹر مائنڈ ہیں، اور انہی کی ہدایات کے اوپر ہی یہ جو اٹیک تھا یہ کیا گیا تھا پاکستان کے اوپر۔ اسی طریقے سے مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس وقت جو سچویشن ہے، اور خاص طور پر یہ جو رپورٹس آ رہی ہیں ملا یعقوب کے مارے جانے پر، یہ غیر مصدقہ ہے۔ میں آپ کو واضح کر دوں، ابھی تک اس خبر کی نہ تردید آئی ہے طالبان کی طرف سے، اور نہ ہی اس خبر کی کوئی تصدیق آئی ہے۔ کل رات کو جب پاکستان کی طرف سے کندھار کے اوپر ڈرونز کے ذریعے اٹیکس کیا گیا تھا طالبان کے زیر انتظام چلنے والے ٹیررسٹ نیٹ ورکس کی ہائیڈ آؤٹس کے اوپر، تو ان اٹیکس کے بعد یہ خبر سامنے آئی تھی کہ طالبان لیڈرشپ جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ ہو گئی ہے، وہ چھپ گئے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے پہاڑوں پر چلے گئے ہیں یا بنکرز میں چلے گئے ہیں تاکہ وہ محفوظ رہ سکیں۔ اور اس خبر کے سامنے آنے کو اگر آپ یہ اینٹی طالبان ملیشیا کی ایکٹیویٹی سے دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ کندھار میں ہونے والا انریسٹ اینٹی طالبان ملیشیا کے حرکت میں آنے کے نتیجے میں ہوا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کے ساتھ اس خبر کو شیئر کروں جو کہ پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے جاری کی گئی ہے، اور دفتر خارجہ سے جاری کی جانے والی اس خبر میں یعنی اس بیان میں پہلی مرتبہ ہے کہ پاکستان نے یہ جو رد عمل تھا وہ دیا، اور اس میں پاکستان کی طرف سے جو لفظ استعمال کیا گیا افغان عبوری حکومت کی جگہ پر، وہ طالبان رجیم کا لفظ استعمال کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا کہ 11 اور 12 اکتوبر 2025 کی درمیانی شب پاک افغان سرحد پر افغان طالبان فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کی جانب سے کی جانے والی بلا جواز جارحیت پر گہری تشویش ہے۔ ایسے اشتعال انگیز اقدامات جو پاک افغان سرحد کو غیر مستحکم کرنے کے لیے کیے گئے، یہ دونوں ملکوں کے درمیان پرامن ہمسائیگی اور باہمی تعاون کی روح کے منافی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نے اپنا حق دفاع کو استعمال کیا، اور اپنے جو رد عمل ہے اس میں صرف اہداف کو نشانہ بنایا گیا جو کہ پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ حملوں کی منصوبہ بندی اور ان کی معاونت کے لیے استعمال کیے جا رہے تھے۔ بیان میں واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ طالبان رجیم کو چاہیے کہ وہ
ایک ایسا طریقہ کار انتخاب کرے جس میں حقیقی آزادی افغان عوام کو مل سکے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہم امید رکھتے ہیں کہ ایک دن افغان عوام کو آزادی حاصل ہوگی اور وہ ایک حقیقی نمائندہ حکومت کے تحت زندگی گزار سکیں گے۔ یعنی پاکستان نے موجودہ طالبان حکومت کو افغانستان کی نمائندہ حکومت تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور یہ موجودہ حالات میں ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور یہ کہہ دینا کہ جناب امید رکھتے ہیں کہ ایک ایسی حکومت آئے گی جو افغان عوام کی حقیقی نمائندہ ہوگی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ موجودہ حکومت کو پاکستان نے افغان عوام کی نمائندہ حکومت تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ دوحہ ایکارڈ کے تحت یہ جو اس وقت سیٹ اپ افغانستان میں موجود ہے، یہ ایک انٹرم سیٹ اپ ہے، ایک عبوری سیٹ اپ ہے، اور اس کے بعد افغانستان کا نیا آئین تشکیل پانا تھا، اور اس آئین کے تحت جو نئی عوامی حکومت تھی، عوام کی منتخب کردہ حکومت تھی، اس کو ظہور میں آنا تھا۔ لیکن 2022 سے لے کر اب تک 3 سال گزر گئے ہیں، اس حوالے سے کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ رہی۔ اب دفتر خارجہ کا یہ کہہ دینا اور افغان حکومت کو افغان رجیم قرار دے دینا، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جناب موجودہ سیٹ اپ کے ساتھ اب پاکستان کمفرٹیبل نہیں ہے، اور یہ جو ڈسکمفرٹ ہے پاکستان کا، یہ اب مزید آگے بڑھے گا۔ اسی تناظر میں کل رات ہونے والی اگر ڈیولپمنٹس کو آپ دیکھیں، جس میں ایک جانب یہ بیان سامنے آیا، اس کے بعد افغانستان کی طرف سے یہ 5ویں مرتبہ تھا کہ سیز فائر کی درخواست کی گئی۔ البتہ پاکستان نے کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو حملے ہیں وہ اہداف کے حصول تک جاری رکھے جائیں گے، یعنی پاکستان نے یہ جو سیز فائر ہے اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، اور اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ جناب اب جب تک ہم اپنے اہداف حاصل نہیں کر لیں گے یہ کارروائیاں جاری رہیں گی۔ اور کل رات سے لے کر اب تک جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، اس وقت تک پاکستان کی طرف سے افغانستان میں مزید کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اب اس ساری صورتحال میں 2 چیزیں تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ واضح ہوتی ہیں۔ نمبر 1 کہ یہ طالبان نے جو انٹرنیشنل کمیونٹی کو یقین دلایا تھا اور دنیا کے سامنے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ اپنے آپ کو ملیٹنٹ گروپس سے ڈی ایسوسیٹ کر لیں گے اور وہ اپنی سرزمین کو کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، یہ جو وعدہ تھا وہ طالبان پورا نہیں کر سکے۔ یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ دوسرا، پاکستان جس کے بارے میں یہ عالمی تاثر موجود تھا کہ طالبان پر اثر و رسوخ اگر کسی کا ہے تو وہ پاکستان ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ماضی میں جب وار آن ٹیرر چل رہی تھی ہمیشہ طالبان سے رابطے کے لیے پاکستان کو ہی استعمال کیا جاتا تھا۔ اب موجودہ ڈیولپمنٹ سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ افغان جنگ کے خاتمے کے بعد وہ اثر و رسوخ جو کہ پاکستان کا طالبان کے اوپر تھا وہ اثر و رسوخ ختم ہو گیا ہے، اور اب جنگ کے خاتمے اور حکومت سازی کے بعد طالبان کو اب پاکستان کا کندھا یا پاکستان کی کوئی ضرورت باقی نہیں ہے، چونکہ انہوں نے اب نیا دوست ہندوستان کی شکل میں ان کو مل گیا ہے، لہٰذا اب انہوں نے پاکستان کی قربانیوں کو، پاکستان کی جو ان کے لیے خدمات تھی ان کو یکسر نظر انداز کر دیا ہے۔ اب یہ سوال کہ کیا یہ جو جھڑپیں رکی ہوئی ہیں یہ جھڑپیں دوبارہ شروع ہوں گی؟ کیا افغانستان پاکستان پر دوبارہ حملہ کرنے جا رہا ہے؟ یہ جو ملٹری بلڈ اپ ہے جس کا ذکر میں نے آپ سے کیا، کچھ تصاویر بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں جو اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ فوج کا یا طالبان جنگجوؤں کا ایک بلڈ اپ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے پاکستان اور افغانستان کی سرحد کو، اور یہ بات بھی اہمیت کی حامل ہے کہ افغان حکومت کی طرف سے جو بیانات جاری کیے جا رہے ہیں اس میں پاک افغان سرحد کو یعنی ڈیورنڈ لائن کو ایک عارضی لکیر تصور کیا جا رہا ہے، یعنی
पाकिस्तान के साथ बॉर्डर को अफगान हुकूमत एक बॉर्डर, एक इंटरनेशनल बॉर्डर तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। वो इसको एक लकीर तस्लीम करते हैं और यही वजह है कि इस लकीर को क्रॉस करना वो अपना हक समझते हैं और इस हक को वो बरूए कार ला रहे हैं। और ये जो नया ताज़ा दम दस्ते भिजवाए जा रहे हैं, टैंक और तोपें और बख्तरबंद गाड़ियां भिजवाई जा रही हैं, ये इसी बात की तरफ इशारा है कि वो अभी रुकने वाले नहीं हैं। और मुमकिन तौर पर अगर उनको हिंदुस्तान से मदद मिल गई, जिसके बारे में इंडियन मीडिया में कल से मुसलसल ये चर्चे चल रहे हैं कि अगर अफ़गानिस्तान के पास एयर सपोर्ट नहीं है, उनके पास मिसाइल डिफेंस सिस्टम नहीं है, और वो ज़बीहुल्लाह मुजाहिद के बयान को दुरुस्त तस्लीम करते हुए ये कहते हैं कि इसके बावजूद अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान की 25 चौकियों पर कब्ज़ा कर लिया है, अगर हम उनको चंद 100 ब्राह्मोस मिसाइल दे दें और ब्राह्मोस मिसाइल चलाने के लिए लॉन्चर्स उनको दे दें, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो पाकिस्तान का क्या हाल करेंगे। ये इंडियन मीडिया कह रहा है। तो इसका मतलब ये है कि वो डिफेंस डील जो कि मुल्ला अमीर मुत्तकी की दौरे इंडिया के दौरान हुई है, इंडिया अब इस जंग के, इस लड़ाई के नतीजे में अफ़गानिस्तान को आउट ऑफ द वे जाकर चंद ऐसे खिलौने देना चाहता है जिसके ज़रिए वो पाकिस्तान को सबक सिखा सके। क्योंकि ये जो 2 फ्रंट वॉर है, ये अभी तक इंडिया के कार्ड्स पर मौजूद है। और कल जो कुछ हुआ उसके ज़रिए इंडिया ये सोचने पर मजबूर है कि अगर ये 2 फ्रंट वॉर उसने लड़नी है तो फिर दूसरे फ्रंट को भी इतना ताकतवर बनाना होगा जिसके नतीजे में मशरकी और मगरबी सरहदें जो कि पाकिस्तान की हैं वो गैर महफूज हो जाएं और पाकिस्तान 2 तरफा प्रेशर में आए और उसके नतीजे में वो अपने मज़मूम इरादों को आगे बढ़ा सकें। और पाकिस्तान यकीनी तौर पर इस सारी सूरत हाल से वाकिफ़ भी है। और ये जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, मुझे ऐसे लगता है, ख़ास तौर पर दफ्तर ख़ारजा का ये जो बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने अफ़गान अवाम की हकीकी हुकूमत के क़याम की उम्मीद का इजहार किया है, ये वाला मुतालबा अब शायद पूरी दुनिया से सामने आए और अफ़गानिस्तान के ऊपर कुछ एडिशनल प्रेशर भी सामने आए, क्योंकि जो हालात हैं वो शायद अब मुझे इसी सिमत में जाते हुए नज़र आ रहे हैं। अपने को ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.